बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, जिस तरह चांद और सूरज की रोशनी से जुल्मत व अंधेरा दूर होता है, इसी तरह बुजुर्गान दीन के तज़किरे से दिलों में नूर पैदा होता है और मुर्दा दिलों को हयात और नाआशना दिलों को मार्फत की लज्जत मिलती है। जिंदगी गुजारने का ढंग और अपने पैदा करने वाले से मुलाकात का सलीका मिलता है। इखलाक की रोशनी और हुस्न किरदार की किरणें मिलती हैं। आइए सूफिया की इन रोशन सितारों से जिंदगी गुजारने का फन और आखिरत संवारने के गुर सीखें। आइए आज गुलशन गन शकर की सैर करते हैं। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम अल्लाह के एक नेक बंदे और आलिम इस्लाम के बहुत बड़े वली हजरत बाबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह की जिंदगी के कुछ अजीब व गरीब और अकल को दंग कर देने वाले वाकयात और करामात आपके साथ शेयर करेंगे। प्यारे दोस्तों, एक अजीम वली, सूफी, अजीम शायर व अजीम रूहानी शख्सियत जनाब हजरत ख्वाजा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह, आपका असल नाम मसूद और लक़ब फरीदुद्दीन था। फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह बगैर किसी शक व शुबे के पंजाबी अदब के पहले और पंजाबी शायरी की बुनियाद माने जाते हैं। दोस्तों, एक मरतबा हजरत बाबा फरीद गन शकर की खिदमत में एक अकीदतमंद ने बतौर तोहफा कैंची पेश की तो आपने समझाने के लिए इरशाद फरमाया, मुझे कैंची ना दो, मैं काटने वाला नहीं, बल्कि मुझे सुई दो कि मैं जोड़ने वालों में से हूँ। प्यारे दोस्तों, हजरत फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह का शुमार बरे सगीर के मशहूर बुजुर्गों में होता है जिन्होंने इस्लाम की शम्मा जलाई और सिर्फ एक अल्लाह वहदहू ला शरीक की दुनिया को पहचान करवाई। उन्होंने जिंदगी भर कुरान और सुन्नत के परचम को बुलंद रखा और साफ़े हमीदा और अखलाक करीमा का एक सुनहरी बाब आपकी जिंदगी के साथ मुंसलिक है। बाबा फरीद 29 शबानुल मुअज़्ज़म 569 हिजरी को मुल्तान के एक कस्बे खोतवाल में पैदा हुए। कहा जाता है कि उनके आबा व अजदाद काबुल के फरख शाह की औलाद में से थे। सीरतुल आरफीन के मुसन्निफ हामिद बिन फजलुल्लाह जमाली कहते हैं कि बाबा फरीद के वालिद शेख शुएब सुल्तान महमूद गजनवी के भांजे थे, जो शहाबुद्दीन गौरी के ज़माने में मुल्तान के कस्बे खोतवाल में आकर आबाद हुए। बाज़ रिवायात के मुताबिक उनके दादा हिजरत करके लाहौर आए और उसके बाद कुछ वक्त कसूर में गुजार कर खोतवाल चले गए। कुछ रिवायात के मुताबिक आपका सिलसिला खलीफा दोम हजरत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के साथ जा मिलता है। दोस्तों, तारीख में मिलता है कि एक मरतबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह अपनी माँ के पास आए और कदमों में बैठ गए और पाँव दबाने लगे और साथ ही कहने लगे कि अम्मा जान, अल्लाह ताला ने मुझे यही करामात अता फरमाई है। मैं दरिया पे जाता हूँ, अल्लाह रास्ता बना लेता है। मैं रेत और मट्टी पे अल्लाह का नाम लेता हूँ तो अल्लाह पाक उसे शक्कर बना देता है। अल्लाह की सारी मखलूक मेरा एहतराम करती है। माँ ने कहा, बेटे, ये सब करामतें मेरी हैं। फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अम्मी जान, वो कैसे? माँ ने कहा, मेरे नूरे नज़र, मैंने 2 साल आपको दूध पिलाया। अल्लाह के फजलो करम से मैंने कभी भी आपको बेवजू दूध नहीं पिलाया। मैं हमेशा आपको बावजू दूध पिलाती और दूध पिलाते वक्त साथ साथ कुरान की तिलावत भी करती रहती। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह माँ के कदमों में गिर पड़े और कहा, अम्मा जान, मेरा वजूद, मेरे एजाजात, ये सब आप ही की करामत से हैं। सच कहा कहने वालों ने, माँ की दुआ जन्नत की हवा। दुनिया में जितने बड़े लोग बाशमूल हजरत बाबा फरीदुद्दीन गन शकर रहमतुल्लाह अलैह के सब की अजमत व शान में माँ का बहुत बड़ा हाथ है। बल्कि ये वाक़या तो ज़ुबान ज़देआम है कि वालिदा आप रहमतुल्लाह अलैह को शक्कर दिया करती थीं, जिसकी वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह को शकरगंज पुकारा जाने लगा। तारीख़ फरिश्ता में मरकूम है कि बाबा साहब की वालिदा माजिदा बचपन में नमाज की पाबंदी कराने के लिए उनकी जाय नमाज के नीचे शक्कर की पुड़िया रख दिया करती थीं और उनसे फरमाती थीं कि जो नमाज पढ़ते हैं उनकी जाय नमाज के नीचे से रोज़ाना उनको शक्कर मिल जाती है। एक दिन ऐसा हुआ कि वालिदा शक्कर की पुड़िया रखना भूल गईं। कुछ देर बाद उन्हें याद आया तो घबरा कर पूछा, मसूद, तुमने नमाज पढ़ी? बाबा साहब ने अदब से जवाब दिया, हाँ अम्मी जान, नमाज पढ़ ली और शक्कर भी खा ली। ये जवाब सुनकर उनकी वालिदा बड़ी हैरान हुई और समझ गईं कि इस बच्चे की गैब से मदद हुई है। चुनाचे उस वक्त उन्होंने अपने बच्चे मसूद को गन शकर कहना शुरू कर दिया। दूसरी रिवायत कुछ यूं है, अखबारुल अखयार खजीनतुल असफिया और गुलजार अबरार में लिखा है कि एक सौदागर गाड़ी पर शक्कर लादकर मुल्तान से दिल्ली जा रहा था। जब अजोदन पहुंचा तो रास्ते में हजरत शेख खड़े थे। आपने उससे पूछा, इसमें क्या लदा हुआ है? सौदागर टालने के लिए कहने लगा, नमक है बाबा। इस पर आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, अच्छा, नमक ही होगा। सौदागर ने मंजिल पर पहुंचकर जब देखा तो बोरों में शक्कर की बजाय नमक था।
बहुत परेशान हुआ और फिर वापस मंजिल अजूदन हजरत की खिदमत में हाजिर हुआ और माफ़ी तलब की। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, झूठ बोलना बुरी बात है, आइंदा कभी झूठ ना बोलना। फिर फरमाया, बोरों में शक्कर थी तो इंशाअल्लाह शक्कर ही होगी। सौदागर ने झूठ से तौबा की और जाकर बोरों को देखा तो उनमें शक्कर भरी हुई थी। तीसरी रिवायत इस तरह से है कि एक दफ़ा बाबा साहब ने अपने पीरो मुर्शद हजरत कुतुब साहब के इरशाद के मुताबिक 3 दिन का रोज़ा रखा। तीसरे रोज़ इफ्तार के वक्त एक शख्स चंद रोटियां लाया। आप रहमतुल्लाह अलैह ने गैबी इमदाद समझकर उनसे रोज़ा इफ्तार कर लिया, लेकिन फौरन ही मतली होने लगी और जो कुछ खाया था कह के जरिए निकल गया। थोड़ी देर बाद पीरो मुर्शिद की खिदमत में पहुंचकर ये वाकया अर्ज किया। उन्होंने फरमाया कि वो रोटियां एक शराबी जवारी ने भिजवाई थी। अल्लाह ताला का शुक्र है कि तेरे मेदे ने उसे कबूल नहीं किया। अब 3 रोजे और रखो और जो गैब से मुयस्सर आए उससे इफ्तार करो। बाबा साहब ने 3 दिन का रोज़ा रखा, लेकिन तीसरे रोज़ इफ्तार के वक्त कुछ मुयस्सर न आया। रात को भूख ने बहुत सताया तो बाबा साहब ने चंद कंकरियां उठाकर मुंह में रख ली। अल्लाह की कुदरत के वो कंकरियां मुंह में जाते ही शक्कर बन गई। बाबा साहब ने यह वाकया अपने मुर्शिद करीम की खिदमत में बयान किया तो उन्होंने फरमाया, सुभान अल्लाह, यही गैब से था। इंशाअल्लाह तू शक्कर की तरह हमेशा शीनी रहेगा और गनशकर कहलाए। फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह ने अपने तबके में ही शादी की थी। आप रहमतुल्लाह अलैह के 5 साहबजादे और 3 साहबजादियां थीं। बाबा फरीद मुल्तान में मिनहाजुद्दीन की मस्जिद में ज़ेरे तालीम थे, जहां उनकी मुलाकात जनाब बख्तार काकी रहमतुल्लाह अलैह से हुई और वो उनकी इरादत में चले गए। अपने पीर मुर्शिद के हुक्म पर बैनुल अक़वामी और समाजी तालीम के लिए कंधार और दूसरे शहरों में तालीम हासिल करने के बाद दिल्ली पहुंच गए। पीर मुर्शिद की वफात पर उनको चिश्तिया संगत का सरबराह बनाया गया। वो मोइनुद्दीन चिश्ती और कुतुबुद्दीन बख्तार काकी के बाद उसके तीसरे सरबराह थे और हजरत महबूब इलाही ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया के मुर्शद थे। कहा जाता है कि उनको दिल्ली की शान और शौकत हरगिज पसंद न थी, जिसकी वजह से वो पहले हांसी और फिर अजूधन या पाकपतन में डेरा नशीन हो गए। हजरत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि एक दफ़ा मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुआ तो आपके चेहरे का रंग मुतगय्यर था और सर बरहना था। उजरे में वालेहाना तौर पर टहल रहे थे और ये शेर पढ़ रहे थे कि मेरी आरजू है कि हमेशा आपकी वफादारी में जिंदा रहूं और आपकी खाक पा बनकर आपके पास रहूं। इस खस्ता हाल का कायनात में मकसूद सिर्फ आप ही हैं। आप ही के लिए मरना और जीना है। ये शेर पढ़कर आप अपना सर सजदे में रख देते, फिर उठकर टहलना शुरू कर देते और ये शेर पढ़ते हुए फिर सजदा रेज हो जाते। पाकपतन की अवामी जिंदगी भी कोई आसान न थी, क्योंकि वहां एक काजी मौजूद था जो हर तरह से उनको तकालीफ पहुंचाने पर तैयार रहता था। उसके उकसाने पर लोग आपकी औलाद को अजियत पहुंचाते थे, लेकिन फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह कुछ ज्यादा तवज्जो न देते थे। काजी ने किसी को दे दिलाकर तैयार किया कि वो फरीदुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह को दौरान इबादत खत्म कर दे, लेकिन उसका यह मंसूबा भी नाकाम हो गया। इन मुश्किलात के बावजूद बाबा फरीद ने जिंदगी को ज़ातियात से बालातर होकर अवाम के दुखों के हवाले से देखा। बाबा जी फरमाया करते थे कि मैं समझता था कि दुख सिर्फ मुझे ही है, लेकिन दुख तो सारे जहान को है। ऊपर चढ़कर देखा तो पता चला कि घर घर यही आग सुलग रही है। बाबा फरीद की आवाम के साथ ज़ाती और नजरियाती दोनों ही एतबार से मोहब्बत और प्यार था। दोस्तों, आइए ये भी जानते हैं कि हजरत बाबा फरीद की वालिदा के घर जब एक चोर चोरी करने लगा तो क्या हुआ। ये किस्सा दोस्तों यूं बयान हुआ है कि रात के आखिरी पहर खलकत नींद की वादियों में गुम थी। मध्यम रोशनियों में एक चोर गहरी नजर से मुख्तलिफ मकानों का जायजा ले रहा था और आखिर एक मकान में दाखिल होने में उसे दुश्वारी का सामना नहीं करना पड़ा। वो दबे पांव आगे बढ़ा और कीमती इशिया तलाश करने लगा। एक कमरे में दाखिल हुआ तो देखा एक खातून अपने मुसल्ले पर आंखें बंद किए हुए बैठी हैं। करीब ही 4 बच्चे गहरी नींद सोए हुए थे। पूरे घर में उसे यही 5 मकीन नजर आई। वो खुश था कि सामान ले जाने में उसे परेशानी नहीं होगी। वो कीमती इशिया जमा करने के बारे में सोचने लगा। इससे पहले कि वो किसी चीज को हाथ लगाता, उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। वो अपनी आंखें मलने लगा। उसे कुछ नजर न आया। उसकी बीनाई जा चुकी थी। उसको यकीन हो गया कि यह खातून कोई बुजुर्ग हस्ती है। खौफ, डर और शर्मिंदगी के साथ वो रोने लगा और खातून से इल्तिजा करने लगा कि मुझे माफ कर दें। इबादत में मसरूफ खातून ने आवाज सुनकर आंखें खोल दी और पूछने लगी कि तुम कौन हो। चोर रोते हुए कहने लगा, मैं चोरी की नीयत से आया था। इससे पहले कि मैं कोई सामान चुराता,
मेरी बीनाई चली गई। मेरा दिल कहता है आप ही वो हस्ती हैं जो मुझे माफ कर दें तो मेरी बीनाई वापस आ जाएगी। मैं वादा करता हूं कि आइंदा चोरी नहीं करूंगा। खातून ने कहा, तूने मुझे क्या नुकसान पहुंचाया? माफी उनसे मांग जिनका माल तूने लूटा, और उसकी बारगाह में दामन फैला जिसने तुझे अकल दी है। फिर खातून ने दुआ के लिए हाथ उठाए, ऐ रब, ये तेरा ही बंदा है जो सीधी राह से भटक गया है। इसके गुनाहों से चश्म पोशी फरमा और आंखों के साथ इसके दिल की स्याही भी दूर फरमा दे। यकायक चोर को महसूस हुआ कि बिजली कौंदी और हर चीज रोशन हो गई। उसकी बीनाई वापस आ गई थी। वो शर्मिंदगी और तशक्कुर के एहसास के साथ चुपचाप वापस पलट गया। दूसरे दिन वो चोर अपने घर वालों के साथ खातून के घर आया और कहा, मैं वही हूं जो चोरी की नीयत से कल आपके घर दाखिल हुआ था। अब मैं और मेरा घराना आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमें उस खालिक से मिला दीजिए जो पूरी कायनात का रब है। उसके बाद वो शख्स मार्फत की राहों पर कदम बढ़ाते हुए उस मकाम तक पहुंचा कि लोग उसे शेख अब्दुल्लाह के नाम से जानने लगे, और उन खातून का नाम हजरत बीबी करसम खातून था। आप सिलसिला चिश्तिया की मशहूर सूफी बुजुर्ग हजरत बाबा फरीदुद्दीन मसूद गन शकर रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा थीं। करसम खातून रहमतुल्लाह अलैह मशहूर बुजुर्ग हजरत जलालुद्दीन सुलेमान रहमतुल्लाह अलैह की ज़ौजा थीं। दोस्तों, हजरत बाबा फरीदुद्दीन गन शकर के पास जब भी कोई शख्स दीनी या दुनियावी मुश्किल लेकर आता तो वो उसे किताब व सुन्नत की तरफ रुजू करने की दावत देते, आमतौर पर सब्र की तलकीन फरमाते और नमाज पढ़ने की हिदायत फरमाते। एक रोज एक शख्स ने हाजिर खिदमत होकर अर्ज की कि या हजरत, मैं बेहद तंग दस्त हूं। घर में आमतौर पर फाकों की नौबत आ जाती है। आपने उसके लिए दुआ फरमाई और फिर उसे हिदायत की कि हर रोज रात को सोने से पहले सूरह जुमा पढ़ लिया करो। एक दिन हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह दरख्त के नीचे अपने साथियों और मुरीदों के साथ तशरीफ फरमा थे। एक हिंदू औरत अपने सर पर दूध का बर्तन रखे उधर आ निकली। हजरत बाबा फरीद ने रस्म दरवेशी के मुताबिक उस औरत की खैरियत दरियाफ्त की तो हिंदुओं की निचली जात से ताल्लुक रखने वाली औरत अपनी दर्द भरी कहानी सुनाने लगी। उसने कहा, मेरा ताल्लुक ग्वाला खानदान से है। बाप दादा यही काम करते थे। शौहर के मरने के बाद अब ये काम मुझे करना पड़ा है ताकि अपने बच्चों की परवरिश कर सकूं। लेकिन चंद रोज से चंद जोगी और जादूगर मुझे परेशान कर रहे हैं। वो मुतालबा करते हैं कि सारा दूध उन्हें दे दिया जाए। दूध देने के बाद जब कीमत मांगी तो उन्होंने बेरहमी से जवाब दिया कि हम जो चीज लेते हैं उसकी कीमत अदा नहीं करते। जब मैंने मुफ्त दूध देने से इनकार किया तो उन्होंने बद्दुआ दी, जिससे तमाम बर्तन कीड़ों से भर गए। दूसरे दिन भी ऐसा ही हुआ। अब चंद जोगी मेरे घर आए और कहा, गुरु का कहना है कि अगर मैं उनको दूध नहीं दूंगी तो सारे जानवर मर जाएंगे। चुनाचे मजबूरन मैं अपने जानवरों का सारा दूध उन जोगियों और जादूगरों को दे आती हूं। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने दुखी हिंदू औरत का माजरा सुनकर कहा कि तुम्हारे दुख खत्म होने वाले हैं। उस पर औरत ने कहा कि मेरे दुखों को छोड़ें, आप यहां से निकल जाएं, वगरना वो जादूगरों का टोला आपको भी परेशान करेगा। इस पर हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने उस औरत से कहा कि हम मुसलमानों का ईमान है कि जब तक अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत इंसान का मुकद्दर न बन जाए उस वक्त तक दुनिया की कोई ताकत उसे जरा बराबर भी नुकसान नहीं पहुंचा सकती। अगर तुम जोगियों की बजाय अल्लाह का खौफ दिल में पैदा कर लो तो तुम भी महफूज रहोगी, तुम्हारे बच्चे और जानवर भी। उस पर औरत बोली, आप भगवान की बात कर रहे हैं, मैं तो उसे रोज याद करती हूं, लेकिन मेरे दुखों का मदावा नहीं हुआ। हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, तुम जिस भगवान की पूजा करती हो वो तो खुद पत्थर का एक बेजान मुजस्समा है जो अपनी जगह से हिल भी नहीं सकता। वो किसी इंसान के काम कैसे आएगा? मैं जिस खुदा की बात कर रहा हूं वो अपनी जात में तन्हा है, उसका कोई शरीक नहीं। सारे जहान के इंसान मिलकर भी उसके फैसले को तब्दील नहीं कर सकते। तुम भी उसी खुदा को पुकारो, वही तुम्हें इन जालिम जोगियों से निजात देगा। अभी ये बातें हो रही थीं कि दूर से जादूगर के चेले आते दिखाई दिए। वो औरत घबराकर हजरत बाबा फरीद से कहने लगी, यही जादूगर के वो चेले हैं जो शायद मेरी तलाश में इधर आ निकले हैं। औरत को खौफजदा देखकर फरमाया, तुम मेरी मेहमान हो, इसलिए तुम्हें हरासा होने की जरूरत नहीं, मैं खुद इन लोगों को जवाब दे लूंगा। इसी असना में जादूगर के चेलों ने आते ही गैज़ व गज़ब का मुजाहरा किया और कहरनाक लहजे में औरत से कहने लगे, तुम यहां आराम से बैठी बातें कर रही हो और गुरु दूध का इंतजार कर रहे हैं, आज तेरी खैर नहीं। इस पर हजरत बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया, इसे मैंने रोक लिया था, तुम भी बैठो।
ابھی آپ کی زبان سے الفاظ نکلے ہی تھے کہ جوگیوں پر سختہ طاری ہو گیا اور زمین پر ایسے گڑ گئے جیسے انہیں زنجیریں پہنا دی گئی ہوں۔ کچھ دیر بعد جوگیوں کی دوسری ٹولی بھی ادھر آ نکلی، انہیں بھی حضرت بابا فرید نے بیٹھنے کا حکم دیا۔ وہ بھی سر جھکا کر بیٹھ گئے جیسے انہیں کسی مقناطیس نے جکڑ لیا ہو۔ آخر کار جادوگر بھی اپنے چیلوں کو ڈھونڈتا ادھر آ نکلا اور اپنے چیلوں کو بیٹھے دیکھ کر چیخنے لگا کہ تم لوگ یہاں کیا کر رہے ہو؟ گرو کی آواز پر چیلے خاموش رہے۔ اس پر حضرت بابا فرید نے فرمایا کہ انہیں میں نے قید کر لیا ہے، کون ہے جو میرے چیلوں کو قید کر سکے؟ گرو نے انتہائی غرور اور تکبر کا مظاہرہ کرتے ہوئے منتر پڑھنے شروع کر دیے۔ حضرت بابا فرید نے جادوگر سے مخاطب ہو کر فرمایا، اب کوئی منتر نہیں چلیں گے، کفر کے دن پورے ہو چکے ہیں۔ گرو پر ہذیانی کیفیت طاری ہو گئی، وہ چیخ چیخ کر منتر پڑھنے لگا اور بدی کی تمام قوتوں کو پکارتا رہا، مگر آج کوئی اس کا مددگار نہیں تھا۔ جب گرو کی کوئی چال کارگر ثابت نہ ہوئی تو اس نے بھی حضرت بابا فرید کے قدموں میں سر رکھ دیا اور اپنے چیلوں کی رہائی کے لیے التجا کرنے لگا۔ تیرے چیلوں کو صرف ایک شرط پر رہائی مل سکتی ہے کہ تم انہیں لے جا کر دور چلے جاؤ اور آئندہ مخلوق خدا کو تنگ نہ کرو، وگرنہ یہ زمین تم پر تنگ ہو جائے گی۔ اس واقعے کا سارے علاقے میں خوب چرچا ہوا اور لوگ جوک در جوک اسلام قبول کرنے لگے۔ اسی طرح پیارے دوستو، ایک بار ایک عورت بیٹیوں کی شادی کی درخواست کے لیے آئی اور رونے لگی۔ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمت اللہ علیہ نے پتھر پر قل ہو اللہ احد پڑھ کر دم کیا تو وہ سونا بن گیا۔ بعد ازاں عورت بھی اپنے گھر میں یہ کرنے لگی، لیکن پتھر پتھر ہی رہا۔ اس نے آ کر آپ سے کہا تو آپ نے تاریخی جملہ ادا کیا کہ 18 برس تک فرید نے وہ کیا جو خدا نے کہا، اب فرید جو چاہتا ہے خدا اسے پورا کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، ایک دن حضرت شیخ خواجہ فرید الدین اپنے حجرے سے باہر نکلے۔ دل میں آیا کہ آج اپنے پیر و مرشد کی خدمت میں حاضر ہونا چاہیے کہ برسات کا موسم تھا۔ شیخ کے پاؤں میں لکڑی کے جوتے تھے، کیچڑ کی وجہ سے آپ کا پاؤں پھسلا اور آپ گر پڑے۔ زمین سے مٹی شیخ کے منہ پہ جا پڑی۔ آپ نے محسوس کیا کہ یہ مٹی نہیں شکر ہے۔ اٹھے اور حضرت خواجہ کی خدمت میں حاضر ہوئے اور فرمایا کہ فرید الدین، آج جو مٹی تمہارے منہ میں شکر بن گئی ہے وہ اس وجہ سے ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تمہیں گن شکر بنا دیا ہے۔ تمہیں ان نعمت عظمیٰ کی قدر کرنی چاہیے اور اللہ کی مخلوق سے مہربانی اور محبت کرنی چاہیے۔ سیر الاکتاب میں لکھا ہے کہ حضرت شیخ فرید الدین کئی سال تک ریاضت اور محنت کرتے رہے، پہاڑوں اور جنگلوں میں اللہ کی عبادت میں مشغول رہے۔ ایک دن سخت پیاس لگی، ایک کنویں پر جا پہنچے جہاں رسی اور ڈول نہ تھا۔ بڑی مایوسی سے کنویں پر کھڑے ہو گئے۔ اسی اثنا میں جنگل سے 2 ہرن کنویں کے کنارے پر آ پہنچے۔ ان کے آتے ہی کنویں کے پانی کو جوش آیا اور کنارے تک بھر گیا۔ دونوں ہرنوں نے پیٹ بھر کر پیا۔ جب حضرت شیخ نے پینا چاہا تو پانی فوراً کنویں کی گہرائی میں چلا گیا۔ آپ کی حیرانگی کی انتہا نہ رہی۔ آسمان کی طرف منہ کر کے کہنے لگے، اے اللہ، تو نے ہرنوں کو پانی دے دیا ہے اور اپنے بندے کو محروم کر دیا۔ آواز آئی، تم تو رسی اور ڈول کو تلاش کر رہے تھے، ہرنوں کو تو صرف خدا پر بھروسہ تھا، اس لیے تم محروم رہے اور ہرن سیراب ہو کر گئے۔ حضرت خواجہ فرید یہ بات سنتے ہی بہت پچھتائے اور 40 دن تک پانی نہ پیا اور اسی کنویں میں 40 دن تک چلہ ماکوس کیا۔ جب چلہ پورا کر چکے تو زمین سے ایک مٹھی بھر مٹی اٹھائی تاکہ روزہ افطار کریں۔ یہ مٹی اس وقت شکر بن گئی۔ غیب سے آواز آئی، اے فرید، تمہارا چلہ قبول ہو گیا، تمہیں یہ برگزیدہ بنا لیا گیا ہے اور شہر میں اولیاء کی جماعت میں ہم نے تمہیں گن شکر بنا دیا۔ ایک دن شیخ فرید الدین اپنی لاٹھی پر تکیہ لگائے کھڑے تھے۔ اچانک لاٹھی ہاتھ سے گر پڑی اور آپ بڑے حیران و پریشان ہو کر کھڑے رہے۔ اس وقت خواجہ نظام الدین اولیاء حاضر خدمت تھے۔ انہوں نے پوچھا کہ یہ کیا معاملہ ہے؟ آپ نے فرمایا، میں اپنی لاٹھی پر تکیہ لگائے کھڑا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ناراض ہو کر فرمایا کہ تم میرے بغیر دوسری چیز پر تکیہ رکھتے ہو، اسی لیے میں نے لاٹھی ہاتھ سے چھوڑ دی اور اپنے کیے پر پشیمان اور پریشان ہوا۔ دوستو، پاک پتن کے قریب ہی ایک قصبہ نوشہرہ ہے۔ ایک دن حضرت خواجہ وہاں تشریف لے گئے۔ آپ نے مسواک کی۔ مسواک کرنے کے بعد اسے اپنے ہاتھ سے زمین میں گاڑ دیا۔ یہ مسواک اسی وقت ایک درخت بن گئی اور بڑا قداور درخت بن کر لہلہانے لگا۔ جس دن حضرت خواجہ فرید پاک پتن کو روانہ ہوئے تو یہ درخت بھی اپنی جڑوں کو سمیٹتا ہوا حضرت شیخ کے پیچھے چل پڑا۔ آپ نے دیکھا تو فرمایا، اے درخت، یہیں رک جا۔ لیکن درخت وہاں رکنے کی بجائے آپ کے پیچھے پیچھے آتا رہا۔ آپ نے اسے پھر کہا،
لیکن وہ عشق محبت کی وجہ سے وہاں نہ رکا۔ تیسری بار آپ نے غصے سے رکنے کو کہا اور اس کی شاخوں کو مضبوطی سے پکڑ لیا اور فرمایا، او بے ادب، یہاں رک جاؤ۔ اس کی جڑیں زمین کے باہر ہی تھیں اور شاخیں زمین میں جا لگیں۔ وہ درخت اسی طرح جھکا رہا۔ سیر الاقطاب کے مصنف نے لکھا ہے کہ میں نے اپنی آنکھوں سے اس درخت کی زیارت کی ہے۔ روایت میں بیان کیا گیا ہے کہ بابا فرید کے مرشد کامل حضرت قطب الدین بختیار کاکی نے 3 دن کے لیے طے کا روزہ رکھنے کا حکم دیا۔ اس روزے کی یہ خصوصیت ہے کہ یہ تیسرے دن مغرب کے وقت افطار کیا جاتا ہے۔ اس روزے کو چلہ بھی کہا جاتا ہے۔ اس کے لیے گوشہ نشینی اور تنہائی اختیار کی جاتی ہے۔ اس مقصد کے لیے غزنوی دروازے کے پاس برج مینار میں بابا فرید نے تنہائی اختیار کی اور اللہ پاک کی عبادت میں مصروف رہے، اور جب روزہ مکمل ہوا اور افطار کا وقت ہوا تو انتظار کرنے لگے کہ غائب سے کیا ظاہر ہوتا ہے، کیونکہ مرشد کامل کا کہنا تھا کہ کھانا بھی غائب سے دیا جائے گا۔ اسی دوران وہاں پر ایک شخص کو پتہ چلا کہ ایک نوجوان درویش یہاں برج میں چلہ کش ہے، تو اس شخص نے سوچا کہ اس درویش کی خدمت کر کے دعائیں سمیٹ لوں، تو وہ پر لطف کھانا لے کر بابا فرید کی خدمت میں حاضر ہوا، تو آپ نے اللہ پاک کی طرف سے انعام سمجھ کر یہ کھانا تناول فرما لیا، تو وہ شخص خوشی خوشی واپس چلا گیا۔ اس کی تھوڑی ہی دیر بعد بابا فرید کے شکم میں درد اٹھا اور قے آ گئی اور کھانے کا ایک ذرہ بھی پیٹ میں نہ بچا، تو آپ نے پانی پی کر گزارا کیا اور اب ساری رات عبادت میں مصروف ہو گئے۔ صبح مرشد کامل کی خدمت میں حاضر ہوئے اور رات کا سارا واقعہ گوش گزار کر دیا، تو انہوں نے بتایا کہ وہ آدمی جو کھانا لایا تھا وہ آدمی شراب اور بدکاری کا عادی ہے، تو اس کا لایا ہوا کھانا بھی بابا فرید کے لیے کھانا مناسب نہ تھا، اس لیے وہ ہضم نہ ہوا تھا۔ اب اس کھانے کی وجہ سے روحانی طاقت کم ہو گئی تھی۔ اب مرشد کامل نے کہا کہ مولانا، تمہیں طے کا ایک اور روزہ رکھنا ہوگا، اور اس بار انسان کے لائے ہوئے کھانے کا انتظار کرنا اور غائب سے جو میسر ہو اسی سے افطار کرنا، انسان کا انتظار نہ کرنا۔ بابا فرید اپنے مرشد کامل کا حکم بجا لائے اور دوبارہ سے طے کا روزہ رکھ لیا، اور جب روزہ مکمل ہوا اور افطار کا وقت ہوا تو انتظار کرنے لگے کہ کب غائب سے کچھ ظہور ہوتا ہے۔ اسی انتظار میں عشاء کا وقت ہو گیا، تو آپ نے جسم کی تمام تر نکاہت کو نظر انداز کر کے پوری عاجزی اور توجہ سے نماز ادا کی۔ آپ کو اللہ پر بھی پورا بھروسہ تھا اور ساتھ ساتھ مرشد کامل کی بات پر بھی یقین تھا کہ غائب سے ضرور کچھ ظہور ہوگا۔ اسی طرح وقت گزرتا گیا اور جب بھی پیٹ کی آگ زور پکڑتی تو آپ آنکھ کھول کر دیکھ لیتے کہ کچھ حاضر ہوا ہے یا نہیں، تو وہاں پر سوائے اندھیرے اور ویرانی کے کچھ نہ ملتا۔ آدھی رات کے وقت جب برداشت جواب دے گئی، 6 دن سے مسلسل بھوک کی وجہ سے بہت نکاہت تھی، تو بے اختیار اپنے دونوں ہاتھ زمین پر مارے تو ہاتھوں پر کچھ چپک گیا۔ دیکھا تو سنگریزے تھے۔ آپ نے وہ سنگریزے اٹھا کر منہ میں ڈالے تو وہ کچھ مٹھاس کا احساس ہوا، تو آپ نے وہ تھوک دیے کہ کہیں یہ بھی شرابی کے کھانے کی طرح فریب نہ ہو۔ دوبارہ پھر زمین پر ہاتھ مارے تو سنگریزے چپکے، اور جب انہیں منہ میں ڈالا تو شکر کا احساس ہوا، تو آپ نے وہ اس طرح تھوک دیے جیسے لقمہ حرام منہ میں چلا گیا ہو۔ تیسری بار بھی سنگریزے کھانے پر یہی واقعہ پیش آیا کہ سنگریزے شکر محسوس ہونے لگے، تو بابا فرید نے اسے تحفہ غائب سمجھا اور اس کے ساتھ ہی آپ رحمت اللہ علیہ کو مرشد کامل بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ کے یہ الفاظ یاد آ گئے کہ اے مولانا فرید، جو کچھ بھی غائب سے ظاہر ہو اسی سے افطار کر لینا۔ دوسرے دن بابا فرید رحمت اللہ علیہ مرشد کامل کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ آپ کو دیکھتے ہی پیر و مرشد نے فرمایا، مولانا فرید، روزہ مکمل ہو گیا؟ جواب میں بابا فرید نے عجیب و غریب واقعہ سنایا اور سن کر انتظار کرنے لگے کہ حضرت بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اس واقعے کی کیا دو چیز پیش کرتے ہیں۔ پیر و مرشد نے محبت آمیز نظروں سے بابا فرید رحمت اللہ علیہ کی طرف دیکھا اور بولے کہ فرزند، اللہ اپنے نیک اور فرما بردار بندوں کو ایسی نشانیاں دکھاتا ہے۔ وہ سنگریزے حقیقت میں سنگریزے ہی تھے، اگر تمہارے لبوں کو چھو کر اپنی فطرت بدل دیتے تھے، اور یہ سب اللہ کے حکم سے ظہور پذیر ہوا تھا۔ جب روح کثافت کا لباس اتار کر لطافت کی قبا پہن لیتی ہے تو مسلسل ریاضت سے نفس کی سرکشی ختم ہو جاتی ہے، تو انسان دائمی حلاوت یعنی ابدی مٹھاس حاصل کر لیتا ہے۔ سنگریزوں کا شکر بن جانا اسی شیرینی کی وجہ سے ہے جسے اللہ نے اپنی رحمت سے تمہاری روح میں شامل کر دیا ہے۔ فرید، تمہیں قدرت کا یہ خاص انعام مبارک ہو کہ آج سے تم گن شکر بن گئے
اور اس کے بعد ان کی زندگی میں بہت سے ایسے واقعات ملتے ہیں جن سے ان کے گن شکر ہونے کے فیض و برکات ظاہر ہوتے ہیں۔ آپ کے کشف و کرامات کی طویل فہرست میں سر فہرست مٹی کا سونے میں تبدیل ہو جانا ہے۔ ایک مرتبہ شیخ الاسلام حضرت بابا فرید الدین مسعود گن شکر درود پاک کے فضائل بیان فرما رہے تھے تو اچانک 5 درویش حاضر ہوئے اور سلام عرض کیا تو آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا بیٹھ جاؤ۔ وہ بیٹھ گئے اور عرض کی کہ ہم مسافر ہیں، خانہ کعبہ کی زیارت کے لیے جا رہے ہیں، لیکن ہمارے پاس خرچہ نہیں ہے، آپ رحمت اللہ علیہ کچھ مہربانی فرمائیے۔ یہ سن کر حضرت خواجہ فرید الدین گن شکر رحمت اللہ علیہ نے مراقبہ کیا اور سر اٹھا کر کھجور کی چند گٹھلیاں لی اور کچھ پڑھ کر ان پر پھونکا اور ان درویشوں کو دے دی۔ وہ حیران ہو گئے اور پوچھا بابا فرید ہم ان گٹھلیوں کو کیا کریں گے؟ آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا حیران کیوں ہوتے ہو، ان کو دیکھو تو صحیح۔ جب دیکھا تو وہ سونے کے دینار تھے۔ آخر شیخ بدر الدین اسحاق رحمت اللہ علیہ سے معلوم ہوا کہ حضرت بابا فرید رحمت اللہ علیہ نے درود پاک پڑھ کر پھونکا تھا اور وہ گٹھلیاں درود پاک کی برکت سے دینار بن گئے تھے۔ پیارے دوستو، یہاں آپ کو حضرت بابا فرید گن شکر رحمت اللہ علیہ اور شہزادی کے عشق کی داستان بھی سناتے ہیں۔ جیسا کہ سیر الاقطاب میں لکھا ہے کہ جب حضرت خواجہ گن شکر رحمت اللہ علیہ اپنے شیخ کے وصال کے بعد دہلی میں مقیم تھے تو ایک دن سلطان غیاث الدین بلبن، جسے آپ کے ساتھ کمال لقیرت مندی تھی، زیارت کی خاطر حاضر خدمت ہوا اور عرض کیا بندہ خود تو اکثر اوقات آستانہ بوسی کی سعادت حاصل کرتا رہتا ہے، لیکن مستورات کا محل سے آنا بہت مشکل ہے۔ ان کی خواہش ہے کہ حضور قدم رنجا فرما کر وہاں تشریف لے چلیں۔ آپ نے یہ دعوت قبول کر لی اور بادشاہ کے محل میں تشریف لے گئے اور تمام اہل حرم شریف زیارت سے مشرف ہوئے۔ بادشاہ کی شہزادی ایک طرف کھڑی تھی، اتفاقاً آپ کی نظر اس پر پڑ گئی اور کچھ دیر تک دیکھتے رہے۔ آپ نے بادشاہ سے دریافت فرمایا کہ یہ لڑکی کون ہے؟ اس نے عرض کیا کہ یہ آپ کے غلام کی بیٹی ہے۔ یہ سن کر آپ خاموش رہے اور اٹھ کر واپس چلے گئے۔ بادشاہ دانا تھا، اس نے وزیر کو طلب کر کے حکم دیا کہ حضرت گن شکر میری دعوت پر یہاں تشریف لائے تھے۔ تمام مستورات نے شرف زیارت حاصل کی، لیکن آپ نے کسی طرف توجہ نہ فرمائی اور میری بیٹی کو دیکھ کر خاموش بیٹھے رہے۔ کچھ دیر کے بعد سر اٹھا کر میری لڑکی کی طرف دیکھا اور دریافت فرمایا کہ یہ کس کی بیٹی ہے؟ میں نے عرض کیا کہ یہ آپ کے غلام کی بیٹی ہے۔ یہ سن کر آپ نے کوئی جواب نہ دیا اور اسی وقت اٹھ کر چلے گئے۔ اسے معلوم ہوتا ہے کہ آپ کی طیبہ مبارک کا میلان میری بیٹی کی طرف تھا۔ اب مناسب یہ ہے کہ آپ فوراً حضرت اقدس کی خدمت میں حاضر ہو کر میری طرف سے عرض کریں کہ اگر حضور کا فرمان ہو تو یہ بندہ درگاہ اپنی بیٹی کو آپ کی خدمت میں پیش کرے۔ بادشاہ کو حکم ہوتے ہی وزیر فوراً حضرت اقدس کی خدمت میں حاضر ہوا اور جو کچھ بادشاہ نے کہا تھا عرض کر دیا۔ آپ نے بادشاہ کی استدعا قبول فرمائی، بلکہ یہ بھی فرمایا کہ میرے دل میں قطعاً یہ خواہش نہیں تھی کہ شہزادی کے ساتھ شادی کر کے اپنے آپ کو تکلیف میں ڈالوں، لیکن کیا کروں، میرے پروردگار کا متواتر یہ حکم تھا کہ اے فرید، میری رضامندی اسی بات میں ہے کہ تم سنت حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر عمل کرتے ہوئے نکاح کر لو۔ ناچار میں نے یہ بات قبول کر لی ہے، لیکن مجھے یہ اندیشہ تھا کہ اللہ تعالیٰ کا حکم کہاں کے لیے ہوتا ہے۔ جب بادشاہ مجھے محل میں لے گیا اور میں حق تعالیٰ کی طرف متوجہ تھا، مجھے اچانک آواز آئی اے فرید، سر اٹھا کر دیکھو۔ جب میں نے سر اٹھا کر دیکھا تو میری نظر بادشاہ کی لڑکی پر پڑی۔ اس وقت مجھے حکم ہوا کہ تجھے اس لڑکی کے ساتھ نکاح کرنا چاہیے، اس لیے میں بادشاہ کی استدعا قبول کرتا ہوں۔ وزیر حضرت اقدس سے رخصت ہو کر بادشاہ کے پاس پہنچا اور سارا ماجرا بیان کیا۔ یہ سن کر بادشاہ بے حد خوش ہوا اور فوری انتظام کر کے عقد نکاح کر دیا اور شاہانہ ساز و سامان دے کر رخصت کر دیا۔ جب رات ہوئی تو حضرت خواجہ گن شکر رحمت اللہ علیہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے اپنی منکوہہ کے پاس تشریف لے گئے اور ساز و سامان کی کثرت دیکھ کر فکر مند ہوئے اور کافی دیر تک کھڑے رہے۔ آخر ایک کونے میں خالی جگہ دیکھ کر مصلی بچھایا اور عبادت میں مشغول ہو گئے۔ حرم محترم نے جب یہ حال دیکھا تو ہاتھ باندھ کر پیچھے کھڑی ہو گئیں۔ حضرت اقدس ساری رات عبادت میں مشغول رہے۔ جب صبح ہوئی تو آپ گھر سے باہر چلے گئے اور پھر رات کے وقت واپس آئے اور عبادت میں مشغول ہو گئے۔ غرض یہ کہ 3 دن یہی حالت رہی۔ چوتھے روز بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ حضور، مجھ سے کیا خطا ہوئی ہے کہ میری طرف آپ توجہ نہیں فرماتے؟ آپ نے فرمایا
کہ درویشوں کی رضا اللہ تعالیٰ کی رضا ہے۔ اگر تم اللہ تعالیٰ کی رضا چاہتی ہو تو دنیا کا جاہو جلال ترک کر دو اور فقیرانہ لباس اختیار کرو، اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مستغرق ہو جاؤ اور یہ مال و متاع راہ خدا میں دے دو۔ یہ سنتے ہی بی بی صاحبہ نے سارا مال راہ خدا میں دے دیا اور گھر میں ذرا برابر نہ رکھا۔ یہ دیکھ کر حضرت اقدس بہت خوش ہوئے اور اس مکان سے جو بادشاہ نے اپنی شہزادی کو دیا تھا آپ باہر آئے اور اپنے احباب سے فرمایا کہ میرے اہل خانہ کے لیے ایک جوڑا موٹے کپڑے کا لاؤ۔ شیخ محمود موینہ فوراً اٹھے اور بازار سے جوڑا لائے۔ آپ نے وہ جوڑا اپنے حرم کو پہنا دیا۔ جب بادشاہ کو یہ خبر ہوئی تو اس نے بدستور سابق دوبارہ مال و متاع بھیجا اور آپ کے گھر کو اسی طرح بھر دیا۔ بی بی صاحبہ نے وہ مال بھی راہ خدا میں صرف کر دیا۔ بادشاہ نے تیسری بار سامان بھیجا تو وہ بھی اسی طرح غربا میں تقسیم کر دیا گیا۔ اب صرف 3 خادمائیں رہ گئیں جو بادشاہ نے شہزادی کے ساتھ بھیجی تھیں۔ بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ یہ قدیمی ملازم ہیں، مناسب معلوم نہیں ہوتا کہ ان کو نکال دیا جائے، اس لیے ان کو بادشاہ کے گھر واپس بھیج دینا بہتر ہے۔ البتہ ان میں سے جتنی خادمائیں آپ پسند فرمائیں خدمت کے لیے اپنے پاس رکھ لیں۔ حضرت اقدس نے ان میں سے صرف 2 کو منتخب فرمایا، ایک کا نام شارو تھا، دوسری کا شکرو۔ باقی سب کو بادشاہ کے پاس بھیج دیا۔ اس کے بعد بی بی صاحبہ نے عرض کیا کہ اب بہتر یہ ہے کہ ہم یہاں سے چلے جائیں، کہ ہمیں کوئی نہ جانتا ہو اور پھر جی بھر کر عبادت میں مشغول ہو جائیں۔ حضرت اقدس کو یہ بات بہت پسند آئی اور دارالسلطنت متوکل کو دہلی میں رہنے کا حکم فرمایا۔ غرض یہ کہ اس بی بی کے بطن سے 6 بیٹے اور 3 بیٹیاں پیدا ہوئیں اور ان سب کی اولاد کثرت سے موجود ہے، سوائے سب سے چھوٹے بیٹے کے جن کا نام عبداللہ تھا اور جن کو خرد سالی میں مفسدین نے شہید کر دیا تھا۔ ان کا مزار پاک پتن شریف سے باہر جنوب کی طرف ہے اور حضرت گن شکر کے روضہ اقدس کے قریب ہے۔ آپ عبداللہ بیابانی کے نام سے مشہور ہیں۔ اور ہاں دوستو، یہاں یہ بھی جان لیجئے کہ حضرت بابا فرید گن شکر رحمت اللہ علیہ نے ایسا کیا کیا کہ آسمانی بجلی لوٹے میں قید ہو گئی۔ تو دوستو، یوں بیان کیا جاتا ہے کہ بابا فرید گن شکر اپنے حجرے میں آرام فرما رہے تھے کہ نماز کا وقت ہوا تو آپ اٹھے وضو کے لیے کہ نماز ادا کر سکوں، اور موسم ابر آلود تھا۔ پھر بادل گرجنے لگے، تیز ہوا چلنے لگی اور اس طرح ہوا میں اور تیزی آتی گئی۔ آپ وضو میں مشغول تھے کہ بجلی لپک لپک کر آتی اور آپ کی توجہ ہٹا دیتی۔ آپ کو جلال آ گیا اور آپ نے اپنی انگلی بجلی کی طرف کی، اور اب کی بار جب بجلی کڑکی تو آپ کے وضو والے لوٹے میں قید ہو گئی۔ اور جب آپ وضو سے فارغ ہوئے تو کہا کہ اے بجلی، اللہ والوں کو تنگ نہ کیا کرو، تو وہ بجلی رہا ہو گئی۔ تب سے کہا جانے لگا کہ جب بجلی کوندے تو اللہ سے رحم مانگے اور اللہ کا نام لے۔ پیارے دوستو، اللہ کے ولیوں کی بہت بڑی شان ہوتی ہے۔ شان اولیاء سمجھنے کے لیے یہ حدیث پاک ملاحظہ فرمائیے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، تھوڑا سا ریا بھی شرک ہے، اور جو اللہ کے ولی سے دشمنی کرے وہ اللہ سے لڑائی کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نیکوں، پرہیزگاروں، چھپے ہوئوں کو دوست رکھتا ہے، لہٰذا ہمیں تو ہر مسلمان کا ادب و احترام کرنا چاہیے، کیونکہ بعض لوگ چھپے ہوئے بزرگ ہوتے ہیں اور ہمیں پتہ نہیں چلتا، اور بسا اوقات ان کی بے ادبی آدمی کو برباد کر دیتی ہے۔ تو دوستو، یہاں پر حضرت بابا فرید کے ایک مرید کا قصہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ حضرت بابا فرید کا ایک مرید محمد شاہ غوری تھا۔ وہ ایک روز بے حال اور پریشان حاضر خدمت ہوا۔ بابا صاحب نے فرمایا، محمد شاہ کیا حال ہے؟ عرض کیا، حضرت میرا بھائی بہت بیمار ہے اور عجب نہیں کہ فوت ہو گیا ہو۔ بابا صاحب نے فرمایا، تیرا بھائی تو اچھا ہے۔ محمد شاہ نے گھر جا کر دیکھا تو بھائی بالکل تندرست بیٹھا تھا اور کھانا کھا رہا تھا، بلکہ جواہر فریدی میں درج ہے کہ ایک دن بابا صاحب کی خدمت میں ایک بڑھیا پریشانی کی حالت میں حاضر ہوئی۔ تو بابا فرید نے کہا کہ کیا پریشانی ہے؟ بڑھیا نے کہا کہ میرا لڑکا کافی دن سے لاپتہ ہے، آپ اس کے لیے دعا کر دیجئے۔ تھوڑی دیر بعد بابا فرید نے کہا کہ جاؤ، تمہارا لڑکا گھر آ گیا ہے۔ جب بڑھیا گھر واپس آئی تو اس کا لڑکا گھر میں موجود تھا۔ بڑھیا نے لڑکے سے حال دریافت کیا تو کہاں چلا گیا تھا اور کس طرح واپس آیا؟ لڑکے نے کہا کہ میں دریا کے کنارے آپ کی جدائی میں رو رہا تھا۔ ایک بزرگ نے مجھے رونے کی وجہ پوچھی تو میں نے سارا حال بیان کیا۔ انہوں نے کہا آنکھیں بند کر۔ میں نے آنکھیں بند کر لی۔ اس کے بعد میں نے آنکھیں کھولیں تو میں نے اپنے مکان کے دروازے پر خود کو موجود پایا۔ تو بڑھیا نے کہا کہ وہ بابا فرید گن شکر تھے۔
बल्कि प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हजरत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह पर एक जादूगर ने जादू कर दिया था, जिसकी वजह से आप रहमतुल्लाह अलैह सख्त बीमार हो गए। न भूख लगती, न प्यास, और तबीयत पर सख्त बोझ महसूस होता। सुल्तानुल मशाइख हजरत ख्वाजा मोहम्मद निजामुद्दीन औलिया और हजरत मौलाना बदरुद्दीन इसहाक रहमतुल्लाह अलैह जादू का पता लगाने में मसरूफ हो गए। आखिरकार एक कब्र से आटे का पुतला बरामद हुआ जिसमें बहुत सी सुइयां चुभी हुई थी। दोनों नफूसे कुर्सिया आटे का वो पुतला हजरत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में लाए। जो जो सुइयां निकाली गईं, तू आप रहमतुल्लाह अलैह की तबीयत में बेहतरी के आसार नमूदार होना शुरू हुए। यहाँ तक कि आखिरी सुई निकलते ही आप रहमतुल्लाह अलैह तंदुरुस्त हो गए। पाकपतन के हाकिम ने उस जादूगर को गिरफ्तार करके आप रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रवाना कर दिया कि आप खुद ही उसके लिए सजा तजवीज़ फरमा दें। आप रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि अल्लाह ने मुझे सेहत की नेमत अता फरमाई है, लिहाजा मैं जादूगर को माफ़ करता हूँ। जादूगर आप रहमतुल्लाह अलैह के हुस्न अखलाक से इस कदर मुतासिर हुआ कि फौरन कदमों में गिर पड़ा और तौबा ताइब होकर आप रहमतुल्लाह अलैह के मुरीदों में दाखिल हो गया। प्यारे दोस्तों, अफूद और गुजर करना हमारे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी सुन्नत मुबारका है, और अल्लाह वाले तो सुन्नतों पर अमल करने के मामले में अपनी जान छिड़कते हैं। उनकी ज़िंदगी का कोई भी पहलू इत्तबाए सुन्नत से खाली नहीं होता। ये हजरात अपनी ज़िंदगी पर ये असूल नाफिज किए रखते हैं कि नेक के साथ नेक और बुरे के साथ भी अच्छा सलूक करना है। बुराई का जवाब बुराई से देने की बजाय भलाई से देना है, ताकि कांटों की जगह फूल खिलें और नफरत की जगह मोहब्बत की दीवार खड़ी हो। प्यारे दोस्तों, ख्वाजा फरीदुद्दीन गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार के सहन में एक टीला है। उस पर एक नायाब जुमला लिखा हुआ है जिसमें सारे हरूफ तहज्जी मौजूद हैं। जरा सी यालाबारी चांदी के ढेरों के मिसल बड़े गजब का नज़ारा देती है। दोस्तों, हजरत बाबा फरीद गंजशकर रहमतुल्लाह अलैह भी अल्लाह के उन प्यारे बंदों में शामिल हैं जिन्होंने अपनी तमाम जिंदगी अल्लाह की रजा के हसूल के लिए वक्फ कर दी, और न सिर्फ अपने दौर के अजीम सूफी आलिम और मुबल्लिग हैं, बल्कि उन्हें पंजाबी शायरी के बानी होने का एजाज़ भी हासिल है। बाबा फरीद की शायरी की सबसे बड़ी खसूसियत यह है कि उनके अक्सर शेर, जिन्हें अशलूक कहा जाता है, कुरान मजीद की आयात की तफसीर या अहादीस के तराजम हैं, और ये उनकी शायरी ही थी जिसे उन्होंने तबलीग इस्लाम के लिए इस्तेमाल किया। बाबा फरीद की शायरी के हवाले से सबसे ज़्यादा दुख देने वाली बात यह है कि उनका कलाम महफूज नहीं रह सका। उनके सिर्फ वो अशार या अशलोक आज हम तक पहुँचे हैं जो सिख मज़हब के बानी बाबा गुरु नानक ने सिखों की मजहबी किताब गुरु ग्रंथ साहब में तहरीर करवा दिए थे। अब हमारे पास इस कलाम के अलावा बाबा फरीद की कोई शायरी मौजूद नहीं। उनकी शायरी में दुनिया की बेसबाती, हिजर फराक की कैफियत, कुरान मजीद की सच्ची तालीम और इखलाकी कदरों की पहचान के अलावा आला नमूने मौजूद हैं, जैसे कि उन्होंने फरमाया कि रुखी सुखी खा के ठंडा पानी पी, देख पराई चोपड़ी न तरसाई जी। बाबा फरीद कहते हैं कि तुझे जो रूखी सूखी रोटी मुयसर आती है उसे खा, और ऊपर से ठंडा पानी पीकर गुजारा कर। तुझे दूसरों की चुपड़ी रोटी देकर अपने जी को नहीं तरसाना चाहिए। तू उस रूखी सूखी पर कनात करेगा तो सारी उम्र सूखी रहेगा, और दूसरों की तरफ देकर चुपड़ी रोटियों का लालच करेगा तो यह लालच तुझे सारी जिंदगी दुखी रखेगा। फरीदा रोटी मेरी काट दी, लावण मेरी भुख, जिना खादी चोपड़ी कणे सहणगे दुख। अब बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह के कलाम को इस वक्त के लोगों की जिंदगी के पस मंजर में देखें तो रोटी मेरी काट दी रम्ज है निचले तबके के हालात की, जो निहायत मुश्किल से सख्त मेहनत और मुशक्कत से कमाई गई रोटी भूख के सालन के साथ खाते हैं। अगर ये बात बाबा फरीद की जिंदगी से मुताल्लिक लिखी जाने वाली पहली किताब सैरुल औलिया में हजरत निजामुद्दीन औलिया ने ना की होती तो फिर काट की रोटी का मतलब सिर्फ वही रोटी रह जाती जिसे महकमा औकाफ ने बाबा फरीद की ज़ात से मंसूब करके एक फ्रेम में सजाकर रखा हुआ है, और ये मशहूर कर रखा है कि बाबा जी ने इस रोटी को गले में लटका रखा था। जब भूख लगती तो उसे चबा लेते थे, और ये बात एक ऐसे अजीमुल मर्तबत बुजुर्ग बाबा फरीदुद्दीन गंजशकर के बारे में मशहूर की गई जिन्होंने कहा कि रोटी दीन का छठा रुकन है। इस श्लोक में सिर्फ काट की रोटी ही रम्ज नहीं बल्कि चोपड़ी भी एक रम्ज है। चोपड़ी यानी घी से चुपड़ी हुई रोटी, इशारा है उस तबके की तरफ जो दूसरों की मेहनत का रस चूस कर अपनी जिंदगी में आसाइशें पैदा करते हैं। एक तबके की चुपड़ी हुई रोटी यानी ऐशो इशरत, दूसरे तबके की काठ की रोटी
यानी गुर्बत से जड़ी हुई। इस श्लोक का मतलब यही है कि जो लोग दूसरों की मेहनत के बलबूते पर अपनी जिंदगी को पुरआसाइश किए फिरते हैं, वो आगे जाकर बहुत दुख उठाएंगे। मरात याफ्ता तबके को ज्यादा दुख उठाने की तरफ इशारा करके बाबा फरीद ने खुद को गुर्बत की जिंदगी बसर करने वाले तबके का हमदर्द करार दिया है। यही वजह है कि बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने अरबी फारसी के आलम होने के बावजूद अपनी शायरी के लिए आम लोगों की जुबान पंजाबी को जरिया इजहार बनाया। उनके बारे में बयान किया जाता है कि उनको दिल्ली की शान और शौकत हरगिज पसंद न थी, जिसकी वजह से वो पहले हांसी और फिर अजूधन या पाकपतन में डेरा नशीन हो गए। लेकिन कुछ रिवायात के मुताबिक दिल्ली और उसके गिरदनवाह के चिश्तिया अशराफिया मुल्तान के एक कस्बाती नौजवान को सरबरा मानने को तैयार न थी और उनके खिलाफ साजिशें हो रही थीं, जिसकी वजह से वो पाकपतन तशरीफ ले आए। शायद दोनों बातें ही दुरुस्त हों कि उनके खिलाफ साजिशें भी हो रही हों और उनको अपने देश की अवामी जिंदगी भी पसंद हो। पाकपतन उस जमाने में तजारती शाहराह पर एक अहम मकाम था। दरियाए सतलज को यहीं से पार किया जाता था। ये बात हादसाती नहीं है कि पंजाबी के दूसरे क्लासिकी दानिश्वरों ने तजारती मकामात पर जिंदगी गुजारी, जहां उनको दुनिया के बारे में इत्तलात मिलती रहती थी। बहुत से आलम दूर दराज से ग्रामर और जुबानदानी के मसाइल हल कराने के लिए बाबा फरीद के पास पाकपतन आते थे। उनकी शायरी में फारसी, अरबी, संस्कृत के अल्फाज मिलते हैं। वो पंजाबी शायरी के पहले शायर हैं। हज़रत फरीदुद्दीन के यहाँ बगैर मज़ामीर के कवाली सुनने का रिवाज था।